औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि अल्लाह आप सबको खैर व आफियत से रखे। तो आज का जो अमल है वो अमीर होने का यानी गरीबी से जान छुड़वाने का ये वजीफ़ा है। ये हाजात को पूरा करने का अमल है। इससे आपके दिल की जो हसरतें हैं जो भी आपके दिल की मुरादें हैं तो ये उनको पूरा करने का ये ख़ास वजीफ़ा है। तो आपने वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। तो सबसे पहले आपने इस अमल को जब स्टार्ट करना है तो आपने 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है, क्योंकि मेरे अल्लाह ने फरमाया है कि एक बार दुरूद पाक पढ़ने से आपके 10 गुनाह जो होते हैं वो माफ़ हो जाते हैं। 10 मरतबा पढ़ते हैं तो अल्लाह के यहाँ आपकी एक मरतबे पर फाइज हो जाते हैं। और जो इंसान दुरूद पाक को कसरत से पढ़ता है तो उनके यहाँ अल्लाह के फरिश्ते अल्लाह ताला उसके लिए फ़रिश्ता मुकर्रर कर देता है कि जो उसके दुरूद को अपनी लिस्ट में लिख जाता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ने का ये फजीलत है कि एक फ़रिश्ता आपके ऊपर मुकर्रर हो जाता है, जो लिखता है, अपने पास रखता है, जारी रखता है। उसके अलावा ज़िंदगी में अगर आप कामयाबी चाहते हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ा करें। आप डेली बेस पर आप 100 मरतबा सुबह को, 100 मरतबा शाम को आप लाजमी दुरूद पाक पढ़ा करें। जब भी दुरूद पाक पढ़ें कोशिश करें आपका ये तसव्वुर हो, ये ध्यान हो कि आप दुरूद पाक पढ़ रहे हैं, नबी पाक आपकी तरफ देखकर मुस्कुरा रहे हैं और रोज़े रसूल की जालियों के सामने बैठे हैं या बैठे हैं। हजूर के हसनात का तसव्वुर कर कर आपने दुरूद पाक पढ़ना है। तो मैं आपको अमल बताती हूँ। उसके पहले आपसे रिक्वेस्ट, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा दें, वीडियो को लाइक शेयर लाजमी कीजिएगा। ये अमल इस तरह का है कि इसमें अगर आप इस अमल को करते हैं तो आपके घर में पैसे की, रिज़्क़ की परेशानी, मुश्किलात जो हैं, जितने भी बेरोज़गार हैं वो इंशाल्लाह इससे वो आपके सारे मसले हल हो जाएंगे। जो बीमार हैं उससे बीमारी दूर हो जाएगी। हर तरह की रिज़्क़ की तंगी है, परेशानी बेबरकती है, जो लोग मायूस हो चुके हैं, ये जो है वो उन लोगों के लिए ख़ास अमल है। इससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि ये मायूसी ये कुफ़र है, रब को नापसंद है। मायूस होना छोड़ दें, अल्लाह पर अपना कामल पुख्ता ईमान यकीन मजबूत कर लें। कामल यकीन के साथ जो भी कोई अमल करते हैं, कोई तस्बीह करते हैं, वो कामल यकीन के साथ करें। जब आप कामल यकीन के साथ करते हैं ना तो फिर वो काम जो होता है वो मिनटों में हो जाता है। जब इंसान अपने दिल में वसवसे डालता है कि पता नहीं होगा या नहीं होगा, पता नहीं मैं कामयाब होऊंगा या नहीं होगा, तो फिर वो काम नहीं होता। आप कोशिश कीजिए कि आप रोज़ हर टाइम आप जितना भी हो सके आप बावजू रहें। एक तो जब इंसान बावजू रहता है उसे कोई टेंशन, परेशानी, एंजाइटी, डिप्रेशन नहीं होता। और जो इसका वज़ू का आपकी ज़िंदगी में, आपके रिज़्क़ में दौलत बरकत होती है। एक दफ़ा हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स है, उसने कहा कि मुझे बहुत ज़्यादा तंगी है, रिज़्क़ की तंगी है, मुझे कोई वजीफ़ा अनायत फरमाए। तो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम बावजू रहा करो। तो वो शख्स चला गया। फिर कुछ अरसे के बाद हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया तो उसने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा तो उसने कहा कि अब इतना ज़्यादा अल्लाह ताला ने दिया है, बहुत ज़्यादा बरकत है। तो आप कोशिश करें जो भी अमल करें बावजू होकर करें, वैसे भी आप बावजू रहा। ये वजीफ़ा है जी अल्लाह ताला के 2 नाम या करीमो या मजीबो का ये अमल है। इसको आपने कितनी मरतबा पढ़ना है, किस तरीके से करना है, ये सारा मैं आपको डिटेल के साथ बताती हूँ। ये टोटल जो अमल है वो 7 दिन का है। आप किसी भी दिन को आप मुकर्रर कर लें, आप 7 दिन का लें, जैसा कि जुमेरात से जुमेरात तक, जुमे से जुमे तक, जिस तरह भी आपको इजी है आप 7 दिन पर डिवाइड कर लें। तो फिर आपने सबसे पहले आपने जब ये वजीफ़ा स्टार्ट करना है, जिस दिन आपने असर की नमाज के बाद इस वजीफ़े को स्टार्ट करना है और आपने 2 नफल सलातुल हाजत के पढ़ने हैं। हाजत के नफल पढ़ने के बाद आपने दुआ में नियत ये करनी है कि अल्लाह मैं इस काम को सर अंजाम देने के लिए या इस काम के लिए 7 दिन का अमल जो मैं शुरू कर रही हूँ या कर रहा हूँ तो आपको आपके नामों के अज़कार कर रही हूँ, तो अल्लाह ताला मुझे इस कामों में बरकत अता फरमा दे। दूसरी बात, जितनी भी आपकी ख्वाहिशात हैं, हाजात हैं, मुश्किलें हैं, मकासद हैं, आपने इस अमल में अल्लाह ताला के हुजूर उनको आपने पेश करना है। अपनी कामयाबी के लिए अल्लाह ताला से सिफारिश करवाएं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सिफारिश कराएं। पहले दिन आपने करना क्या है कि आपने दुआ में सारे मकासद, जितनी हाजात हैं आपके
مشکلات ہیں، پریشانی، آپ نے ان کو سامنے رکھنا ہے۔ اور یہ جو خاص الخاص عمل ہے یہ رزق کے لیے، مالا مال ہونے کے لیے ہے، راتوں رات کروڑ پتی ہونے کے لیے ہے، بے برکتی ختم کرنے کے لیے۔ آپ نے کرنا کہ اللہ تعالیٰ کے حضور پہلے دن نماز عصر کے بعد 2 نفل صلاۃ الحاجت کے پڑھنے کے بعد آپ نے دعا میں نیت کرنی ہے اپنے تمام اعمال کی۔ آپ نے جتنی بھی آپ کی حاجات ہوں گی، دعائیں ہوں گی، مشکلات ہوں گی، آپ نے ان کی ایک لسٹ بنا لینی ہے۔ ایک جیسے آپ کسی کو خط نہیں لکھتے اسی طرح آپ نے بالکل ایک لیٹر کی طرح وہ آپ نے اللہ تعالیٰ کو بتاتے جانا ہے دعا کی شکل میں، اور آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر آپ نے درود بھیجنا ہے۔ تو آپ نے پھر اپنے جتنے بھی حاجات ہوں گی، مشکلیں، پریشانیاں، دل کی حسرتیں ہیں، جتنی بھی آرزو ہیں، ان کو آپ نے دل کھول کر اللہ تعالیٰ کے سامنے رکھنا ہے۔ تو آپ نے دل ہی دل میں کہنا کہ میں اللہ کو خط لکھ رہی ہوں، جتنے بھی آپ کے دل کے راز ہیں آپ نے اللہ کے سامنے سر جھکا کے، آپ نے کسی دنیا کے سامنے نہیں جھکا رہے، اپنے رب کی ذات کے سامنے آپ جھکا رہے۔ تو آپ نے خط میں اپنے تمام شکوے، شکایتیں، تمام مشکلیں، پریشانیاں، حاجات آپ نے لکھنی ہیں۔ پھر لکھنے کے بعد آپ نے دعا کی صورت میں جو وہ سارا خط ہوگا وہ درود ابراہیم آپ نے 3 مرتبہ پڑھ کر ایک فرشتوں کو آپ نے کہنا ہے کہ اللہ کی مخلوق آپ کی ڈیوٹی لگائی ہے ہمارے خط کو اللہ کے پاس پہنچانے کی۔ تو پھر آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سفارش دلوانی ہے کہ اس خط کے میں جو کام لکھا ہے، جو حاجات ہیں، وہ میرا کام پورا ہو جائے۔ پہلے دن کا یہ عمل آپ کا ہو جائے گا۔ آپ نے کرنا کیا ہے، بعد میں آپ نے ہاتھ کی انگلیوں صرف اور صرف آپ نے 60 مرتبہ مطلب کہ 60 مرتبہ آپ نے یا کریمو یا مجیبو، آپ نے 60 مرتبہ یا کریمو یا مجیبو کو آپ نے اپنی ہاتھ کی انگلیوں پر اس کو 60 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے جب آپ پڑھ لیں گے تو پھر آپ نے تو جس طرح آپ نے پہلے دن آپ نے یہ 60 مرتبہ یا کریمو یا مجیبو پڑھا ہوگا، پھر آپ نے دوسرے دن بھی ایسے ہی آپ نے دوسرے دن نفل نہیں پڑھنے، بس آپ نے نماز عصر کے بعد آپ نے صرف اور صرف 60 مرتبہ یا کریمو یا مجیبو کو پڑھنا ہے۔ پھر تیسرے دن نماز عصر ادا کرنے کے بعد وہیں پر بیٹھے آپ نے 60 مرتبہ یا کریمو یا مجیبو، اسی طرح آپ نے ہر دن 60 مرتبہ یا کریمو یا مجیبو پڑھنا ہے۔ یاد رہے جو نفل صلاۃ الحاجت کے ہیں وہ آپ نے بس جس دن آپ نے وظیفے کو سٹارٹ کرنا ہے اسی ہی دن آپ نے بس صلاۃ الحاجت کے پڑھنے ہیں۔ اسی طرح پھر آپ نے 7ویں دن آپ نے صلاۃ الحاجت پڑھنے ہیں۔ پھر آپ نے اللہ سے دعا کرنی ہے کہ اللہ جو خط میں نے آپ کی بارگاہ میں پیش کیا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وسیلے سے ان کی ذات کی میں سفارش کرتے ہوئے اللہ میری تمام مشکلات، میری پریشانیوں کو دور فرما دے، جتنی بیمار ہیں ان کو شفا دے دے۔ تو اللہ تعالیٰ میری تمام حاجات، مرادیں، دعائیں قبول کر دے۔ تو اس کی منظوری کے لیے دعا کرنی ہے۔ تو انشاءاللہ پوری امید رہے کہ 7 دن کے اندر اندر آپ کی تمام حاجات، مشکلیں، پریشانیاں دور ہو جائیں گی، کروڑوں کو مالک بن جائیں گے۔ یہ عمل کرنے کے بعد آپ انشاءاللہ آپ اپنے کاروبار ہوگا، آپ کی برکت ہوگی، آپ کی جو نوکری ہوگی اس میں آپ کو برکت ہوگی۔ رزق کی تنگی کے جتنے بھی مجبور لوگ ہیں وہ اس عمل کو کر دے تو انشاءاللہ خشادہ رزق ہوگا، رزق روحانی، رزق جسمانی بھی آپ کو ملے گا، اعمال و مال ہو جائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آپ نے 7 دن آپ نے جو اور اعمال کرے وہ بھی کرے۔ آپ نے جب یہ آپ کے 7 دن کا یہ عمل ہو جائے گا اس کے بعد آپ نے 21 روپے، 25 یا 31 روپے کے آپ نے کوئی میٹھی چیز، کوئی ٹافیاں وغیرہ اپنے بچوں کو بانٹ دینی ہے۔ تو پھر انشاءاللہ جب آپ بچوں کو ٹافیاں بانٹ دیں گے، جب آپ نے 7 دن کا یہ عمل کر لینا ہے تو پھر آپ نے اللہ تعالیٰ سے کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ میں نے آپ کے سپرد اپنے تمام معاملات آپ پر فرما دیے، اپنے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سفارش کرتے رہنا ہے، اور آپ نے کامل یقین سے رہنا ہے کہ آپ کا کام ہو گیا ہے۔ آپ نے کوئی شک شبہات کسی بھی قسم کے آپ نے اپنے مائنڈ میں نہیں لے کے آنے۔ انشاءاللہ کامیابی آپ کا مقدر ہوگی، جو چاہیں گے وہ ملے گا، وہ ملتا ہے۔ جو ہم انسان کے وہم و گمان بھی نہیں، تو اللہ تعالیٰ غیب سے اپنے نام کی برکت سے، اس عمل کی برکت سے آپ کے جتنے مقاصد ہوتے، جتنی حاجات ہوں گی وہ انشاءاللہ پوری ہو جائیں گی۔ اس عمل کو آپ خود بھی کریں، صدقہ جاریہ کی نیت سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس عمل کی برکت سے جتنے بھی لوگوں کی حاجات ہیں، مشکلات ہیں، پریشانی ہیں، جتنی بھی دعائیں ہیں، حسرتیں ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی تمام حسرتیں، دعائیں قبول فرمائے، آمین یا رب العالمین۔